बखैर। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। और आपका कल का लेक्चर ख़त्म हो गया, आपका एक और लेक्चर आज है हमारे पास। मुश्ताक अहमद सिद्दीकी का तारुफ है। पैदाइश है 2 अगस्त 1960 को सूबा खैबर पख्तूनख्वा के मरदम हेज शहर, वो जगह जहाँ ज़हीन लोग पैदा हों, एबटाबाद में पैदा हुए। पेशावर यूनिवर्सिटी से एमए उर्दू का इम्तिहान इम्तियाजी नंबरों से पास किया और दूसरी पोजीशन हासिल की। 1987 से सूबे के मुख्तलिफ कॉलेजों में दरस व तदरीस यानी टीचिंग में मसरूफ़ रहे और आजकल गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 एबटाबाद में बहैसियत सदर शोबे उर्दू अपने फ़राइज़ मनसबी अदा कर रहे हैं। उन्होंने एमफिल उर्दू अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मुकाला मिर्ज़ा अजीज़ अहमद रायपुरी और दारापुरी अहवाल व आसार लिखकर मुकम्मल किया, जबकि इसी यूनिवर्सिटी से पीएचडी के रिसर्च स्कॉलर रहे और इनके पीएचडी के मुकाले का उन्वान मुमताज़ शीरीं का ज़हनी इर्तिका है। इनका तबई रुझान तहकीक और तनकीद निकारी है। दोनों के माने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में बता दिए गए हैं। इनकी निगारिशात तहरीरें मुख्तलिफ अदबी रसाइल, जरायद और कॉलेज मैगजीन्स में छपते रहे। इनके अहम मतबूआ छपे हुए मज़ामीन दर्ज झैल हैं। नीचे मज़ामीन के नाम लिखे हुए हैं। डियर स्टूडेंट्स, हम हैं मुश्ताक अहमद सिद्दीकी के मज़मून लम्हे फ़िक्रिया पर। लम्हे फ़िक्रिया सोचने और परेशान होने की घड़ी, वक्त और लम्हा। वो क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान की आबादी बहुत ज़्यादा हो रही है। ये लम्हे फ़िक्रिया है। वतन अजीज़, हमारा प्यारा वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, अभी तरक्की हासिल कर रहे हैं, जिसे अल्लाह ताला ने कुदरती वसाइल यानी जंगलात, मादनियात, ज़रात से माला माल किया है, बहुत ज़्यादा है। लेकिन रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई आलूदगी और आबादी इसकी तरक्की की, जो ऊपर तरक्की पजीर बताया, के रास्ते में रुकावटें डाले हुए हैं। किसी भी मुल्क या मुआशरे में आबादी और वसाइल के दरमियान, आबादी और वसाइल, वसाइल खाने पीने की चीज़ें हैं, हमारी ज़रूरियात की चीज़ें हैं, और आबादी, इनके दरमियान खसूसन खुराक के वसाइल, और वसाइल भी कौन से? खाने पीने की चीज़ें। यहाँ मैंने स्टार लगाकर नीचे समझाने की कोशिश की है कि जितनी आबादी हो उतनी खाने पीने की चीज़ें मौजूद हों तो ये बराबर हो गया। अगर आबादी कम है, खाने पीने की चीज़ें ज़्यादा हैं तो ये भी ठीक है, लेकिन आबादी ज़्यादा है, खाने पीने की चीज़ें कम हैं, तो फिर दबाव पैदा होगा। यहाँ पर इसी दबाव का जिक्र है कि हमारे मुल्क में ये कैफियत है, दबाव का बाइस बन जाते हैं, जिसके नतीजे में अमूमन मयार ज़िंदगी में कमी वाक़ई होती है। मयार ज़िंदगी देखें, लोगों को अच्छा लिबास, अच्छा घर और अच्छी खुराक नहीं मिलती, ये है मयार ज़िंदगी। इस कमी और दबाव को दूर करने के लिए बिल आखिर कमी, आबादी में कमी हो ताकि खुराक के ज़राए पर दबाव न आए। आबादी कम, दबाव दूर। आबादी ज़्यादा, दबाव पैदा हो जाएगा। तो इंग्लिस्तान के मशहूर मईशतदान इकनॉमिक्स के माहिर थॉमस माल्थियस ने नज़रिया आबादी पेश किया। आबादी को खुराक के मुताबिक होना चाहिए। नज़रिया आबादी जिसका ताल्लुक आबादी में कमी से है, और ज़ाहिर है उस सूरत में हमें आबादी को कम करना पड़ेगा। हालिया दहाइयों, मौजूदा 10 सालों के दौरान में तरक्की पजीर ममालिक, जिनमें नंबर 1 भारत, नंबर 2 श्रीलंका, नंबर 3 बांग्लादेश और 4 पाकिस्तान शामिल हैं। ये क्या है? अफरात आबादी का शिकार हैं। ज़्यादा आबादी वाले ममालिक हैं या तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी वाले ममालिक। इन ममालिक में हर साल, ये ज़रा जुमला पढ़िए और समझिए, हर साल इन ममालिक में, एक मुल्क में आबादी के दबाव में जो इजाफा हो रहा है, ये देखिए आबादी का नहीं कहा, टोटल आबादी का नहीं, इजाफे का कहा। जैसे पिछले साल पाकिस्तान की आबादी बिलफर्ज 18 करोड़ थी और इस साल वो आबादी 18 करोड़ और 50 लाख हो गई, तो ये इजाफा 50 लाख हो गया ना। तो अब ये इस 50 लाख यानी इजाफे का जिक्र है कि आबादी के दबाव में जो इजाफा हो रहा है, यानी 50 लाख, वो सारी दुनिया के 50 छोटे ममालिक की कुल आबादी से भी ज़्यादा है। कहते हैं अगर दुनिया के 50 छोटे ममालिक की लिस्ट बना ली जाए और उनकी तमाम आबादी को जमा कर लिया जाए तो पाकिस्तान में
اس سال جتنی آبادی بڑھی ہے وہ اس سے زیادہ ہوگی. یعنی پاکستان کے 50 لاکھ تو اس سال بڑھے ہیں صرف نا پچھلے سال کے مقابلے میں. یہ 50 لاکھ ان 50 ممالک کی ٹوٹل آبادی سے پھر بھی زیادہ ہے، جس کی وجہ سے ان ممالک کے اوپر 4 ممالک کا ذکر ہے. ان کی ترقی کی رفتار متاثر ہو رہی ہے اور ان کی پیداوار فی کس آمدنی، اور اس کا اثر کیا پڑ رہا ہے؟ پیداوار کم ہو رہی ہے، فصلیں کم ہو رہی ہیں. فی کس آمدنی کو دیکھیں، ہر آدمی کو روزانہ جتنے پیسے ضرورت ہوتے ہیں اس سے کم ملتے ہیں. فی کس آمدنی کیوں کم ہو رہی ہے؟ اس وجہ سے کہ آبادی زیادہ ہے، سرمایہ کاری نہیں ہو پاتی. سرمایہ کاری سے سڑکیں بنتی ہیں، ہسپتال بنتے ہیں. تو اگر ملک میں آبادی زیادہ ہے تو وہ سرمایہ جو سڑکیں اسکول بننے میں لگنا چاہیے تھا وہ گندم اور چینی خریدنے میں لگ جاتا ہے، اور بچتیں بھی متاثر ہوتی ہیں، بچت نہیں ہو سکتی، جس سے عوام روز افزوں مہنگائی، بڑھتی ہوئی مہنگائی کے مصائب مصیبتوں میں گرفتار ہوتے چلے جا رہے ہیں. آبادی کے دباؤ کی 2 قسمیں ہیں. ایک وہ ممالک جہاں آبادی کا دباؤ کم ہے، فارن کنٹریز، ویسٹرن کنٹریز، انگلینڈ وغیرہ، یہ ممالک انگریز ممالک، یہاں آبادی کا دباؤ کم ہے. دوسرے ان ممالک کی جہاں آبادی کا دباؤ بہت زیادہ ہے، زیادہ آبادی والے. آبادی کے دباؤ کی یہ اقسام ہر ملک کی شرح پیدائش کو مد نظر رکھ کر متعین کی جاتی ہیں. شرح پیدائش کیا ہوتا ہے؟ ایک سال میں کسی ملک میں آبادی کتنی زیادہ ہو گئی ہے، اس سے اندازہ لگاتے ہیں شرح پیدائش کا، کہ پچھلے سال میں یہ آبادی 19 کروڑ تھی اور اس سال 19 کروڑ 50 لاکھ ہے. تو اس سے شرح پیدائش کا گروتھ کا اندازہ لگاتے ہیں، متعین کی جاتی ہے. اس شرح پیدائش سے پھر آبادی کے دباؤ کا پتہ چلتا ہے کہ اگر یہ زیادہ ہو تو آبادی میں اضافہ تیزی سے ہو رہا ہے، اور اگر کم ہو تو آبادی کم پڑ رہی ہے. آبادی کے دباؤ کی جن ممالک میں آبادی کا یہ دباؤ کم ہے وہاں عموماً شادیاں زیادہ عمر میں کی جاتی ہیں. اب دیکھیں، کم آبادی، زیادہ عمر کی شادیاں، وجہ کیا ہے؟ زیادہ عمر میں شادیاں کرنے والے میچور ہوتے ہیں، اور یہ میچور لوگ سمجھتے ہیں کہ زیادہ آبادی سے ہمیں اور ہمارے ملک کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے. اس وجہ سے اب دیکھیں فارن کنٹریز میں زیادہ ایج کے لوگوں کی شادیاں ہو رہی ہیں، تو اس وجہ سے ان کی آبادی کے دباؤ میں اضافہ نہیں ہوتا. جن ممالک میں شادیاں، جیسے پاکستان وغیرہ میں شادیاں کم عمری میں کر دی جاتی ہیں، وہاں آبادی کے دباؤ میں اضافہ ہوتا ہے. کس وجہ سے؟ کہ وہ بچہ ابھی خود بچہ ہے، وہ ان میچور ہے یا امیچور ہے، اس کو نہیں پتا کہ آبادی بے تحاشا جو میری وجہ سے بڑھ رہی ہے اس سے مجھے اور پورے پاکستان کو کیا نقصان ہو سکتے ہیں. جب اس کو سمجھ آتی ہے، میچور ہوتے ہیں، تب تک 8-10 بچے وہ پیدا کر چکا ہوتے ہیں. اس وجہ سے کم عمری کی شادیاں جو ہیں وہ اضافے کا باعث بنتی ہیں آبادی میں. اس وقت وطن عزیز ہمارے ملک کو بھی یہی مسئلہ کون سا کہ آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے، اور اس کی آبادی میں 1.73% سالانہ شرح سے اضافہ ہو رہا ہے. یعنی اس سال اگر 100 لوگ ہیں ایک جگہ پر تو اگلے سال 101.73 ہو جائیں گے. اس طرح بڑھ رہا ہے، شرح سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جو کسی بھی ہمسایہ ملک ہندوستان، بنگلہ دیش وغیرہ سے بہت زیادہ ہے. اگر اس میں کمی نہ کی گئی تو آئندہ 37 سالوں میں ہماری آبادی 2 گنا ڈبل ہو جائے گی، اور یہ 2050 تک 349 ملین تک پہنچ جائے گی. جبکہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی اوسط شرح آبادی 0.1 ہے. یہ دیکھیں ہم سے کتنی زیادہ ہے، ہم 1.73 ہے، وہ صرف 0.1% ہے. وطن عزیز کی آبادی کا اسی طرح بڑھنا اور اس کے دباؤ میں اضافہ ہونا ایک ایسا لمحہ فکریہ ہے جس سے آگاہی جاننا ہر ذمہ دار شہری، پاکستان سے، ملک سے محبت کرنے والے کا فرض ہے. اس دباؤ میں کمی، اس دباؤ کی کمی میں ملکی گورنمنٹ بھی اپنا کردار ادا کرے، اور کر بھی رہی ہے، اور انفرادی سطح پر، لیکن فرد کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور یہ ہمارے وقت کی ایک اہم ضرورت ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید ہے کہ آپ کو لیکچر کی سمجھ آ رہی ہوگی. انشاءاللہ کل ایک اور لیکچر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. شکریہ.